A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, assalamu alaikum. हज़ारा स्कूल और कॉलेज की उर्दू की ऑनलाइन क्लास में खुश आमदीद। जमात नाहम, आज हम उर्दू के मज़मून में नज़म नात पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको नात की तारीफ़ बताऊंगी। ऐसी नज़म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयां हो नात कहलाती है। नात किसे कहते हैं? नात उस नज़म को कहते हैं जिसमें हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है। अब हम नज़म नात के अशार की तशरीह पढ़ेंगे। नात मुबारक का पहला शेर है, सोए तैयबा बनकर हम ज़ाहिर चले, शुक्र की जाहे दिन अपने फिर चले। सोए तैयबा यानी मदीना मुनव्वरा की तरफ। ज़ाहिर कहते हैं ज़ियारत करने वाले को, जा कहते हैं जगह को। दिन फिर चले से क्या मुराद है? किस्मत बदल गई। इस शेर में शायर क्या कहते हैं कि मैं मदीना ज़ियारत करने वाला बनकर जा रहा हूँ और अपनी खुशकिस्मती पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। शायर कहते हैं कि मेरी ये आरज़ू थी, मेरी तमन्ना थी, मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं रोज़ा रसूल पर हाज़री दूँ। अल्लाह ताला ने मेरी इस ख्वाहिश को पूरा किया है और मुझे मदीना से बुलावा आया है। मेरे दिन बदल गए हैं, मेरी किस्मत बदल गई है, मेरी किस्मत चमक उठी है। और शायर कहते हैं कि मैं दुनिया का खुशकिस्मत इंसान हूँ कि रोज़ा रसूल की ज़ियारत की गर्ज से मदीना की तरफ जा रहा हूँ। दूसरा शेर है, या रसूल अल्लाह जल्दी आइए, लश्करे अंधों में हम गिर चले। लश्करे अंधों कहते हैं गमों के लश्कर को। तो इस शेर में शायर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब हैं। शायर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करते हुए कहते हैं, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जल्दी से हमारी मदद के लिए आइए, क्योंकि हम गमों के और दुखों के लश्कर में बुरी तरह फंस चुके हैं। ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत सियासी ज़वाल, अखलाकी पस्ती और मुआशरती बदहाली का शिकार है। आप जल्दी आइए और अपनी उम्मत को इन मुश्किलात से निजात दिलाइए, अपनी उम्मत की मदद फरमाइए। तीसरा शेर है, नखले दिल में थे गुनाहों के जो बर्ग, हुब्बे हज़रत की हवा से गिर चले। इस शेर में शायर क्या कहते हैं? नखले दिल यानी दिल का दरख्त, बर्ग पत्तों को कहा जाता है और हुब्बे हज़रत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। इस शेर में शायर कहते हैं कि जितने किसी दरख्त पर पत्ते होते हैं, इतने ही मेरे दिल में गुनाह थे, यानी मेरा दिल गुनाहों से भरा हुआ था। मेरे दिल में बेशुमार गुनाह थे, मेरे दिल में गुनाहों ने डेरा जमा रखा था, मेरे दिल को जंग लगा हुआ था। लेकिन जब मेरे इसी दिल में रहमते दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बस गई, तो मेरे सारे गुनाह धुल गए, मेरे सारे गुनाह साफ़ हो गए, मैं पाक हो गया। शायर अपने दिल के अंदर गुनाहों को दरख्त के पत्तों से तशबीह दे रहे हैं। शायर कहते हैं कि जितने किसी दरख्त पर पत्ते होते हैं, उतने ही मेरे दिल में गुनाह थे, लेकिन वो सारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से ख़त्म हो गए। गुनाहों के दरख्त के सारे पत्ते जड़ गए। किसकी वजह से? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की वजह से। तो शायर कहते हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की वजह से मेरे दिल की दुनिया बदल गई है और मेरा दिल नेकियों की तरफ माइल हो गया है। चौथा शेर है, क्या मुयस्सर उनको होती राह रास्त,
چال پر کب آپ کی کافر چلے۔ اس شعر میں شاعر کیا کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے دنیا کی زندگی کو اہمیت دی اور راہ راست پر چلنے سے انکار کیا، دنیاوی آسائشوں پر ساری کی ساری توجہ ظاہر کی، جو کہ فانی ہے، جو کہ صرف امتحان کی ایک جگہ ہے، تو ایسے لوگوں کو رہنمائی کیا فائدہ دے گی؟ کفار جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ اختیار نہیں کی، گمراہی اور ذلت ہی ان کا مقدر ہے۔ تو اسی طرح وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کو نہیں مانتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی پیروی نہیں کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے، تو ایسے لوگوں کو رہنمائی کچھ فائدہ نہیں دے سکتی۔ جس طرح کافر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ پر نہیں چلے، ان کو بھی رہنمائی نے کچھ فائدہ نہ دیا، کیونکہ ان کے دلوں پہ زنگ لگا ہوا تھا اور انہوں نے ایسی راہ اختیار کی جو گمراہی اور ذلت کی طرف ان کو لے کر جانے والی تھی۔ اگلا شعر ہے، پھر رسائی کی رسات تقدیر نے، پھر مدینے ہو کے ہم زائر چلے۔ اس شعر میں شاعر کیا کہتے ہیں؟ شاعر کہتے ہیں کہ شہر رسول کی طرف دوبارہ سفر کرنے جا رہا ہوں، قسمت نے ایک بار پھر میرا ساتھ دیا ہے، اللہ نے ایک بار پھر مجھ پر کرم کی انتہا کر دی ہے اور مجھے دوبارہ مدینہ سے بلاوا آیا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ دوبارہ زیارت کرنے والا بن کر مدینہ کی طرف جا رہا ہوں، روضہ رسول پر حاضری دینے جا رہا ہوں، مدینہ میں مقدس مقامات کی زیارت کرنے جا رہا ہوں، ایک بار میری تقدیر نے پھر میرا ساتھ دیا ہے اور میں مدینہ جا رہا ہوں۔ اگلا شعر ہے، شوق دل نے کی دوبارہ رہبری، آگے بھی ہو آئے تھے اب پھر چلے۔ اس شعر میں شاعر کیا کہتے ہیں؟ شاعر کہتے ہیں کہ میں اپنی قسمت پر ناز کرتا ہوں، مجھے اپنی قسمت پر فخر ہے کہ مجھے بار بار مدینہ سے بلاوا آتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میرے دل کا شوق تھا، میرے دل کی لگن تھی، میرے دل کے جذبات تھے جو مجھے بار بار مدینہ کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ شاعر کیا کہتے ہیں کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، میری دلی محبت اور پرخلوص جذبات کی وجہ سے ہی یہ ممکن ہوا ہے کہ مجھے دوبارہ روضہ رسول پر جانے کی سعادت نصیب ہوئی ہے۔ اس نعت مبارک کا آخری شعر ہے جس میں شاعر نے اپنا تخلص بھی استعمال کیا ہے، رائے حضرت میں اڑتا ہوں امیر، اڑ کے کیا مجھ سے کوئی طائر چلے۔ طائر پرندے کو کہتے ہیں۔ تو اس شعر میں، اس نعت کے مقطع میں شاعر کیا کہتے ہیں کہ روضہ رسول پر حاضری دینے کے لیے میں اڑتا جا رہا ہوں، یوں لگ رہا ہے جیسے میرے دل کے پرندے کے پر لگ گئے ہوں اور اڑتا ہوا مدینہ روانہ ہو رہا ہوں۔ شاعر کہتے ہیں کہ میرا دل روضہ رسول پر پہنچنے کے لیے بیتاب ہے، میں اب مدینہ سے اور دوری برداشت نہیں کر سکتا، اپنے محبوب کے در پر جلد از جلد جانا چاہتا ہوں، اپنے محبوب کے در پر حاضری دینا چاہتا ہوں اور پھر وہیں کا ہو کر رہ جانا چاہتا ہوں۔ تو شاعر کیا کہتے ہیں کہ وہاں جاتے ہوئے مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے مجھے پر لگ گئے ہوں اور میں پرندوں کی طرح اڑتا ہوا روضہ رسول پر جا رہا ہوں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید ہے آپ کو نظم نعت کی سمجھ آئی ہوگی۔ اس کے تمام اشعار میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی گئی ہے۔ آپ نے لیکچر کو غور سے 2 سے 3 مرتبہ سننا ہے اور دی گئی اسائنمنٹ کو آپ نے اپنی نوٹ بک پر خوش خط لکھنا ہے۔
امید ہے آپ لیکچر سنیں گے اور اپنا کام مکمل کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔